अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। पाकिस्तान में बिलियंस ऑफ रुपीस के प्रोजेक्ट्स लगते हैं और उनकी PC1 होती है, यानी कि उसकी फिजिबिलिटी होती है, उसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट होती है, उसका बेनिफिट क्या होगा लोगों पे, उसकी इंटरनल इकोनॉमिक रेट ऑफ रिटर्न क्या होगा, एक्सटर्नल जो उसकी जो बेनिफिशरीज होंगे वो कितने होंगे, ये सारी प्रोजेक्ट्स की रिक्वायरमेंट्स होती हैं। मगर अनफॉर्चुनेटली बल्क ऑफ जो द प्रोजेक्ट्स जो हमारे होते हैं उनके एंड में कॉस्ट ओवररन्स हो जाते हैं, यानी कि डिले हो जाती है। और जो कॉस्ट बाज प्रोजेक्ट्स में तो 200% ज़्यादा कॉस्ट हमें पब्लिक पैसे से देनी पड़ती है। कितने प्रोजेक्ट्स हैं जो इस दायरे में आते हैं, इसको आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ 3 बिजनेस रिकॉर्डर के बहुत सीनियर रिपोर्टर्स हैं। मुश्ताक घुमन साहब जो कि एनर्जी, वाटर एंड पावर, एनर्जी के प्रोजेक्ट्स पे को देखते हैं। ताहिर अमीन साहब जो हैं वो NHA, नेशनल हाईवे अथॉरिटी के देखते हैं। और हमारे साथ स्टूडियो में हैं नवीद भट्ट साहब जो कि प्लानिंग एंड डेवलपमेंट रिफॉर्म्स जो मिनिस्ट्री है, जो एक्चुअली इज सपोज टू मॉनिटर दीज प्रोजेक्ट्स एंड मेक द नेसेसरी रिलीजेस एंड अप्रूवल फॉर एडिशनल फंडिंग, वो करते हैं। आई विल स्टार्ट विद एनर्जी प्रोजेक्ट्स बिकॉज जैसे कि हम सबको पता है कि जो शरीफ एडमिनिस्ट्रेशन है उनका फोकस एनर्जी प्रोजेक्ट्स में है। जी घुमन साहब, टेल अस अबाउट सम प्रोजेक्ट्स और कितने वक्त पे हो रहे हैं? देखिए, प्रोजेक्ट्स तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि 99% जो एनर्जी के या वाटर सेक्टर के प्रोजेक्ट्स हैं वो कुछ ना कुछ डिलेड हैं। उसमें रीज़न डिफरेंट हो सकते हैं। कभी मसलन उसकी अगर फंडिंग जो है वो 7 बिलियन रिलीज करना है तो वो जो है रिलीज टाइम पे होती नहीं है। और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है वो उसके और कंसिडरेशंस होती हैं, बजट डेफिसिट या क्या उसको रखना है, राइट। सो वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में कम रिलीज करते हैं। उसमें ज़ाहिर है वो उनकी हर साल अगर आप देखें तो PSTP की जो पैसे रिलीज करती है प्लानिंग कमीशन, और वो बहुत मतलब जो एलोकेट होते हैं साल में वो बहुत कम होते हैं। इसीलिए प्रोजेक्ट पर आगे चले जाते हैं अगले फेज में तो वो उनकी हर साल पे ज़्यादा उनकी सैलरीज बढ़ जाती हैं, दूसरी चीज़ें जो है वो बढ़ जाती हैं। और अगर कोई इंपोर्ट करना है तो हमारा जो रुपी वैल्यू की इरोजन होती है उससे भी बढ़ जाते हैं। बट व्हाट अबाउट करप्शन एंड इनकॉम्पिटेंस? करप्शन भी सर्टनली, एक तो जब वो करप्शन तो उस लेवल पे होगी जब प्रोजेक्ट चल रहा है। अगर आपने अवार्ड कर दिया है, गलत अवार्ड कर दिया है तो उसमें करप्शन का सर्टनली लोग लेते हैं। फिर ये कि जिस कॉन्ट्रैक्टर को दिया है उसने कहीं ना कहीं जाके कोई ऑफिशियल्स हैं या सूबे के हैं या फेडरल गवर्नमेंट के हैं उसमें पैसे देते हैं और तभी जाके इनकॉम्पिटेंस एज इन डिजाइन फ्लॉज, वो भी बड़ी ज्यादा चीज है। हाँ, अगर आपके पास जैसे अगर हमारे पास नीलम झेलम का प्रोजेक्ट है, ये कोई 5 बिलियन से शुरू हुआ था और आप 500 बिलियन के करीब पहुंच चुके हैं, तो ये सारी इस तरह की इनकॉम्पिटेंसीज हैं। इस तरह आप दामर बादशाह डैम को अगर आप ले लें तो वो इसकी जो ओरिजिनल स्टार्ट में कास्ट थी वो 7 अरब डॉलर के करीब थी। इस वक्त जो है वो 12 अरब डॉलर पे पहुंच चुका है और प्रोजेक्ट में अभी सिर्फ जमीन ली गई है, उस पर कोई फिजिकल काम शुरू हुई कुछ नहीं हुआ, ना कोई डैम बना है ना प्रोजेक्ट बना है, तो बनते बनते वो 15-16 अरब डॉलर पे चला जाएगा। इसी तरह हर प्रोजेक्ट की इस तरह की स्टोरी है, जिसको भी आप चेक करेंगे उसमें ऐसे ही चीजें निकलेंगी। ताहिर अमीन साहब, जैसे गुमन साहब ने कहा कि 99%, मैं कह रहा हूँ कि 2 दिन से मैं लगा हूँ कि मुझे NHA का कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट मिले जो टाइम पे कंप्लीट हो, लेकिन 2 दिन से और तमाम ऑफिशियल को चेक करने के बाद मुझे कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं मिला कि वो टाइम पे कंप्लीट हुआ है। हालांकि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनकी प्रायोरिटी इन टर्म्स ऑफ PSDP पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम की वो रोड बिल्डिंग पे ज्यादा है बनिस्बत के एनर्जी प्रोजेक्ट्स पे। लेकिन ये एक हिस्ट्री रही है, ये अब की बात नहीं है। जैसा कि लियारी एक्सप्रेसवे है 2003 में स्टार्ट हुई थी, लेकिन अभी भी वो चल रही और पता नहीं कब तक चलेगा। लोवारी टनल है, लोवारी टनल जो 1975 में स्टार्ट हुई थी, लेकिन अभी भी वो चल रही थी। उस टाइम इनिशियल कास्ट थी 7 बिलियन, अब 27 पे पहुंच गई। लेकिन अभी गवर्नमेंट जो कि वो बार बार उसकी वो जो डेडलाइन है वो एक्सटेंड करता रहता है कि इस डेट को कंप्लीट करेंगे, इस डेट को कंप्लीट कर, लेकिन अभी भी वो चल रहे हैं। तो इसमें बहुत सारी रीजंस है। इसमें एक तो ये कि जो पॉलिसीज है वो एक गवर्नमेंट की एक
ہوتی ہے, دوسری آ جاتی ہے ان کی پرائرٹی چینج ہو جاتی ہے, اور دوسری جس طرح اور وہ ایک یہ بھی تو ہوتا ہے نا جی کہ ایک پروجیکٹ ایسوسیٹڈ ہے گورنمنٹ کے ساتھ, تو دوسری آتی ہے وہ کہتی ہے ہم کیوں کریں, بالکل اس کی پرائرٹی نہیں رہتی. دوسری بات اس میں یہ کہ جو انجینئرنگ پوائنٹ آف ویو سے اس میں بھی بہت زیادہ فلاز آ رہی ہے. جس طرح لواری ٹنل تھا, پہلے اس کو ایک ریل ٹنل کے طور پر سٹارٹ کیا, پھر اس کے ڈیزائن میں چینجز کی, پھر اس کو روڈ اس میں سے نکالنے کی کوشش کی گئی, لیکن ابھی بھی اس میں وہ چینجز ہوتے رہے. جس طرح اب دوسرا ہے تختبائی جو برج ہے, اس میں پتہ نہیں 7-8 دفعہ اس میں چینجز ہوتی رہی ہے, اور ابھی تک اس میں چینجز ہوتی آ رہی ہے اور پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہوا ہے. اور اس میں جو ہے نا ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ بھی ہوتی ہے. لاسٹ ایئر جب یہ فیصلہ انہوں نے کیا تھا حکومت نے کہ جو سلو موونگ پروجیکٹس ہیں ان کو روک لیا جائے, اور جو جلدی مکمل ہونے والے ہیں وہ کر لیا جائے, تو ظاہر ہے جس کو آپ نے روکا ہے اس کی کاسٹ تو بڑھنی ہے نا. صحیح ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو انہوں نے کہا تھا کہ سلو موونگ پروجیکٹس یعنی کہ جو 80% کمپلیٹ ہیں ان کو کرنا چاہیے, دیٹ واز آلسو ریکوائرمنٹ آف, میرا خیال میں انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے پروگرام میں ہم گئے تھے, اور دے وانٹڈ جتنے بھی آپ کے ایکسپینڈیچر ہیں وہ بڑے ٹارگیٹڈ ہونے چاہیے, اور دے شوڈ فنش ان ٹائم. سو آئی تھنک وہ تو from generally macroeconomic perspective میں بھی تھا, but in any case آپ نے دونوں نے لسٹ بنائی ہے, and I think it's very comprehensive کہ جو پروجیکٹس کی کاسٹس ہیں وہ بہت زیادہ انکریز ہوئی ہے, اور اس بیسس پہ I think it is a source of serious concern. خواتین حضرات, we'll take a short break, we'll come back and we'll talk to Naveed Bhatt جو کور کرتے ہیں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ منسٹری. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. بٹ صاحب میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ بتائیں, آپ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں ریگولرلی جاتے ہیں, کیا یہ جو کاسٹ اوور رنز اپروول ہوتے ہیں کیا یہ روٹین کے حساب سے دے دیے جاتے ہیں کہ اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, کچھ ہوتا ہے اس پہ؟ پرائم منسٹر جس میں دلچسپی لیتے ہیں وہ پروجیکٹ بہت جلدی اپروو بھی ہو جاتے ہیں, ان کے لیے فنڈ بھی ریلیز ہو جاتے ہیں, جبکہ باقی پروجیکٹ وہ سے اس کو ڈیلے ٹیکٹکس بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو اس کی مثال ایک ہے کچی کنال پروجیکٹ. 2002 میں یہ پروجیکٹ شروع ہوا تھا ود آؤٹ فزیکل اسٹڈی کے اور PC1 کے. اس کی اپروول 2003 میں جو ہے وہ PC1 تیار ہوا. مشرف کا وقت آ گیا نا جی. اور اس کی کاسٹ 31 بلین روپیز تھی, اور یہ اب یہ تیسری دفعہ PC1 اس کا ریوائز ہوا. پھر خواتین حضرات, میں بتانا چاہوں گی کہ جو کچی پروجیکٹ جو یہ کہہ رہے ہیں یہ بلوچستان اور پنجاب کنال بنانی تھی, 500 کلومیٹر. یہ پنجاب میں تھا اور کچھ بلوچستان جی, اور بلوچستان میں 200 کے کتنے کلومیٹر, اور اس میں کہہ رہے تھے کہ بلوچستان ول بیکم گرین, مطلب ہے کہ ان کی جو پروڈکشن ہے ایگریکلچر فارم پروڈکشن بہت بڑھ جانی تھی, تو بڑا کرٹیکل ہے اس کے لیے. جی, یہ 7 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے وہ بلوچستان میں اس میں بگٹی آ جاتا ہے, مراشا اور بہت سے جو ہے ڈسٹرکٹ 2-3 ڈسٹرکٹ اس میں آ جاتے ہیں. اگر آپ نے کہا پرائم منسٹر صاحب کو اس میں دلچسپی تھی, ہاں, اس میں یہ جو ہے یہ پروجیکٹ 2007 میں کمپلیٹ ہونا تھا, اور اس میں بہت سی irregularity ہوئی, مس مینجمنٹ ہوا, اور پھر پروجیکٹ 2013 میں اس کی کاسٹ 31 سے 57 بلین روپیز ہوئی. پھر پرائم منسٹر نے اس کو انکوائری کے لیے آرڈر کیا تھا, انکوائری بھی آ گئی لیکن اس کو منظر عام پر نہیں کیا گیا. اس میں بہت سے جو ہے وہ انکوائری کے بعد وہ اب کاسٹ اس کی کتنی 80.5 بلین 158% جو ہے اس کی کاسٹ جو ہے وہ انکوائری کے بعد بڑھ جانا تو ذرا زیادتی نہیں ہے. جی جی, اب وہ کہتے ہیں جی اب یہ اتنی زیادہ کاسٹ بڑھ گئی ہے, تو اب پلاننگ کمیشن نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس کی سمری پرائم منسٹر کو موو کی جائے گی تاکہ اسپیشل اپروول لی جائے گی اس پروجیکٹ کے لیے. جو یعنی کیا اپروول فار واٹ, فار وہ 80.4 بلین ڈالر. سر میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ یہ جو پروجیکٹ ہے آن دا گراؤنڈ کچھ بنا بھی ہے کہ نہیں ہے؟ یہ پروجیکٹ 31 اگست 2017 کو کمپلیٹ ہوگا, اور اس کا 55,000 ایکڑ جو ہے وہ ایریا کور کرے گا, جبکہ اس کا جو ہے دوسرا جو ہے وہ 31 دسمبر 2017 کو 72,000 ایکڑ جو ہے وہ اس کے ایریا کو کور کرے گا. اوکے, آلرائٹ, سو the process is ongoing. ایک اور سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی بٹ صاحب کہ کیا یہ جو پلاننگ منسٹری ہے جو ڈسکشنز کرتی ہے آن پروجیکٹس اور کتنے زیادہ پروجیکٹس آگے کی طرف بڑھے ہیں, کیا ان کا سٹیٹس ہے, کتنی کمپلیشن ہوئی ہے, تو کیا ان کے پاس کوئی مانیٹرنگ میکنزم ہے جس پہ یہ خود جا کے فزیکلی چیک کرتے ہیں, یا دے ریلائی آن دا project manager or the relevant ministry to tell them?
मैम मीटरिंग जो है वो बहुत ही मेन पावर कमज़ोर है, इनके पास है ही नहीं है। बहुत से प्रोजेक्ट बलूचिस्तान में है, वहाँ वो जा ही नहीं सकते, जाते ही नहीं। मेन पावर की वजह से बहुत से प्रोजेक्ट है वहाँ पे ग्राउंड रियलिटी का जो है वो नहीं पता इनको कि क्या प्रोजेक्ट कितना कंप्लीट हुआ है और क्या चीज़ हो रही है। सारी चीज़ें जो है ये प्लानिंग कमीशन की एक कमज़ोरी है और उसके पास मेन पावर नहीं है। और बेसिकली दे रिलाई ऑन द प्रोजेक्ट्स। नॉर्मली तो जी प्रोजेक्ट मैनेजर वगैरह सबको पता होता है कि क्या यू नो व्हाट इज़ द स्टेटस। तो आप मुझे ये बताइएगा कि जो ओवरऑल प्रोजेक्ट है, क्या देयर इज़ अ डिफरेंट लेवल ऑफ परफॉर्मेंस इन डिफरेंट प्रोविंसेस? ऐसे ही है, जैसे पिछले दिन ये बात भी हुई थी कि पंजाब, चाइना वाले पंजाब मॉडल को कह रहे हैं कि पंजाब मॉडल, पंजाब में शहबाज शरीफ जो है खुद जाता है प्रोजेक्ट्स को जाके विजिट करता है, अपनी टीम्स पहले जो होता है वो जाके जो कुछ देखती हैं, फिर आगे रिपोर्ट देती हैं उसकी। बट घुमन साहब, पंजाब के बारे में जो भी कहें तो सबसे पहले मेरे ख्याल में हमारे व्यूअर्स को भी जो बात दिमाग में आएगी वो नंदीपुर की आएगी, जिसमें कि द डिसीजंस वर फ्लॉड। मतलब है कि जो इंटेंट थी शहबाज शरीफ साहब की कि एक प्रोजेक्ट को चालू किया जाए और जल्दी से जल्दी किया जाए, उस पर आपको याद है कि जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं, जो मिनिस्टर ऑफ वाटर एंड पावर हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दी थी कि ये टेक्निकल काम होता है तो जल्दी में नहीं होता। लेकिन वो तो प्रोजेक्ट तो फेडरल गवर्नमेंट का था ना, पंजाब का तो नहीं था। Yes, but मगर ये कि आप सही कह रही हैं, जी, the man who बिल्कुल। did it was पर वो शहबाज शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे थे कि इसको आप जितनी जल्दी कर सकते हैं करें, लेकिन ज़ाहिर है जब टेक्निकल चीज़ें होती हैं, अगर एक प्लांट आना है, उसने फिक्स होना है वहाँ पे, उस पर टाइम चाहिए। अगर एक महीने में होना है तो आप 10 दिन में तो नहीं कर सकते, अगर 10 दिन में करेंगे उसमें ख़राबी पैदा होगी। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट इन्होंने वो जो टेक्निकल चीज़ें हैं कि यानी कि उन्होंने राइट फ्यूल की भी जो थी कन्वर्जन, वो भी उनके पास शुरू में असल में ये चलता रहा, डीजल पे बड़ा महंगा था, फिर इसको कन्वर्ट किया फर्नेस ऑयल पे, अब गैस पे हो रहा है, अभी हुआ नहीं है। अभी पाइपलाइन जो बिछ गई है, लेकिन उसके अंदर जो चीज़ें उन्होंने चेंज करनी है वो अभी हो रही हैं। तो अब वो हो गया तो फिर 525 पे आ जाएगा। इस वक्त तो जो है 425 के जी, करीब चल रहा है। बट बेसिकली ये तो डिजाइन फ्लॉज तो फिर हो जाते हैं, जल्दी करेंगे तो फ्लॉज हो जाएंगे। एंड देन यू नो दैट इज बिकॉज आई थिंक विद शहबाज शरीफ दिस इज द मेजर इशू विद हिज प्रोजेक्ट्स कि वो बहुत जल्दी करने की कोशिश करते हैं, और उससे in one sense it is a great thing, but in another sense we are suffering because of that. नहीं, मतलब मैं वो सेंस में, दूसरे ये कि अब सिंध में अगर चले जाएं तो वहाँ तो कोई जाता ही नहीं है, वहाँ प्रोजेक्ट्स ऐसे ही पड़े हुए हैं। आप सिंध हाई कोर्ट के डिसीजंस को देख लें, बलूचिस्तान में भी यही पोजीशन है। KPK वाले काफी बेहतर हैं, उनकी मॉनिटरिंग बड़ी अच्छी है और वो बेहतर। I think they've done a lot of changes in Khyber Pakhtunkhwa in terms of project monitoring, in terms of कि किधर प्रोजेक्ट सबसे ज्यादा बेनिफिट करेगा लोगों को, right? अगर तो But they're focused on education, on social sectors more, I think. जी, लेकिन सारे प्रोजेक्ट्स पे जब अगर तो आप ये छोड़ दें एक प्रोजेक्ट है और उसको जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है उसको दे दें, तो वो तो अपनी मर्जी से करेगा और इनको सब अच्छा की रिपोर्ट ही भिजवाते रहते हैं। जब तक आप उसकी इंस्पेक्शन नहीं करेंगे, जाके कोई देखेगा नहीं और इंस्पेक्शन करके कोई एक्शन ना लें उसके बाद, अगर नहीं हो रहा। चलता रहता है। ख़वातीन हज़रात, we'll take a short break, we'll be right back. वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। जी, आज जो हम कॉस्ट ओवररन की बात कर रहे हैं, व्हाट डू यू थिंक, लेट मी स्टार्ट विद ताहिर अमीन साहब, व्हाट डू यू थिंक कि क्या बेसिक इंग्रेडिएंट जो है जो मिसिंग है जिसकी वजह से इतने पाकिस्तान में डिलेज होते हैं? डू यू थिंक इट्स करप्शन, और डू यू थिंक इट्स इनकॉम्पिटेंस, डू यू थिंक ये लैक ऑफ रिलीजेस बाय द फेडरल गवर्नमेंट, और ऑल थ्री? बिल्कुल, इसमें से कोई भी ऐसी रीज़न नहीं है जिसको हम इसकी नेगेशन कर सके कि ये रीज़न नहीं है। ये सारी रीज़न्स है, और इसके साथ साथ ही जो सिक्योरिटी इशू है, ख़ासकर बलूचिस्तान में जितने भी प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं तो उसमें सिक्योरिटी जो है वो बहुत बड़ा मसला आ रहा था। इसलिए जो मेन प्रोजेक्ट्स है वो FWO और NLC को दे दिए गए, जो आर्मी के रहन इतारे हैं। तो ये एक मेजर इशू था। दूसरी बात, इसमें जो है वो कंट्रैक्टर्स को वो मेरिट पे नहीं दिए जाते हैं, वो उसकी चाहे वो पॉलिटिकल एफिलिएशन हो या कुछ और हो। जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जिस तरह नादरन बाईपास पता नहीं 15 साल से चल रहे हैं, लेकिन सुना है कि उसके जो कंट्रैक्टर है वो एक पार्टी के वो वर्कर रह चुके हैं। अब तख्ताबाई जो है
پروجیکٹ ہے اس کا کنٹریکٹ بھی ایک پولیٹیکل ورکر کو دیا گیا تھا. تو یہ سارے ایشوز ہے کہ جو ہوتے ہیں. اوکے ناؤ خواتین حضرات وی بین جوائنڈ بائی ڈاکٹر سلمان شاہ, فارمر فائنانس منسٹر بھی رہ چکے ہیں, اسپیشل ایڈوائزر ٹو دی پرائم منسٹر آن فائنانس. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ فرام یو, ہم کاسٹ اوور رنس کی بات کر رہے ہیں, میگا پروجیکٹس اور بعض پروجیکٹس تو 2-300% انکریز ہے فرام دی اوریجنل ایسٹیمیٹس. تو اس کے آپ کے خیال میں کیا ریزنز ہیں, اینڈ ہاؤ کین وی اسٹاپ اٹ؟ دیکھیں آئی تھنک کہ یہ تو ہمارے پورا جو نظام ہے پروجیکٹ کا ایویلیویشن کا, پروجیکٹ ڈیزائن کا, اس کے بعد اس کی اپروول سسٹمز کا, جی تو یہ ہمارا جو CDWP سے پھر ایکنیک میں اپروول اور پھر پلاننگ ڈویژن جو ہے وہ اس کو مانیٹر کرتی ہے. تو یہ سارے کا سارا نظام جو ہے یہ بالکل اب اکنامک پوائنٹ آف ویو سے نہیں مینیج ہو رہا. جی تو یہ مثلاً اگر آپ دیکھتے ہیں کہ نیلم جیلم پروجیکٹ جو ہے اس کے بیچ میں آپ یہ شروع ہوا تھا آلموسٹ لیٹس سے $1,500 ملین سے یا $1.5 بلین اس کا ٹیگ تھا. اب $6 بلین پہ بھی مکمل نہیں ہوا. بیچ میں ڈیزائن چینجز ہوئے ہیں, بیچ میں جو کاسٹ ہیں وہ بے شمار اس کی ایسکلیٹ ہوئی ہیں. کہیں اس میں وہ ٹنل بورنگ مشینز جو ہیں دنیا میں تو وہ کوئی $100 ملین کی ملتی ہے, یہاں ہم $600 ملین کی لے کے آئے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایک اوپن سیزن ہے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ. سو واٹس دی سولوشن ڈاکٹر صاحب؟ جی سولوشن کیا ہے اس کی؟ ڈو وی نیڈ ٹو چینج دا سسٹم, کیا کریں؟ نہیں آئی تھنک ریفارمس جو ہے نا, یہ ریفارمس ہمارے پوری گورننس کا جو سسٹم ہے, ویدر اٹ از دا پلاننگ ڈویژن اور ویدر اٹ از دی FBR اور ویدر اٹ از WAPDA اور ویدر اٹ از ادر امپلیمنٹنگ ایجنسیز, ساروں کی کیپیسٹی بھی ختم ہو چکی ہے. سسٹمز جو ہیں ان کو ریجوونیٹ کرنے کی ضرورت ہے, اس میں ماڈرنائزیشن کی ضرورت ہے. لیکن ہمارے پاس آئی تھنک یہ جتنے ادارے ہیں یہ 60s کے بنے ہوئے گریجولی ختم ہوتے جا رہے ہیں. ایک وقت تھا مثلا واٹر پروجیکٹس میں آپ کے آؤٹ اسٹینڈنگ ٹیلنٹ تھا, آپ کے انجینئرز, آپ کے اکانومسٹ, پورا ایک انڈس بیسن واٹر کے تحت جو پروجیکٹس بنے ہیں وہ آن ٹائم بنے, آن بجٹ بنے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, آئی رن آؤٹ آف ٹائم. جیسے کہ آپ نے سنا, سم آف دا پروجیکٹس آر ویری سکسیزفل, اور یہ سکسیز کی ایک جو بیسک کی ایلیمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ ایکسپرٹیز کو یوز کریں, جو اور ہمارے ملک میں ہے ایکسپرٹیز, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ہمارے پاس واٹر اسپیشلسٹ ہیں, ہمارے پاس انجینئرس ہیں, ہمارے پاس یہ جو انرجی پروجیکٹس اور روڈ پروجیکٹس کے ہیں, ساروں کے ایکسپرٹس ہیں. وی نیڈ ٹو یوز دیم, وی نیڈ ٹو اسٹرینتھن ہماری جو امپلیمنٹنگ ایجنسیز کی کیپیسٹی ہے, ان کی گورننس ہے, اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اور کوئی ایلیمنٹ نہیں ہو سکتا کہ ہم ان پروجیکٹس کو فرام ناؤ آن وقت پہ اچیو نہ کریں ود ان دا اسٹیپولیٹڈ انیشل کاسٹ. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.